मुरीदों को माफ किया और क़यामत तक तुम्हारे सिलसिले में जो लोग शामिल होते जाएंगे वो उन सब को मैंने माफ कर दिया, उन सब को मैंने माफ किया। और ये फरमाया कि मैं क़यामत तक तुम्हारे सिलसिले को कायम रखूंगा। और हज़रत मौजूद पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि फिर अल्लाह ने मुझे जो क़यामत तक मेरे मुरीद बनेंगे उन सब मुरीदों के मर्द, औरतें, बच्चे, अल्फाज लिखे इस तरीके के, मर्द, औरतें और बच्चे जितने भी मेरे सिलसिले में दाखिल होंगे, अल्लाह ने सैकड़ों हज़ारों साल बाद में वो लोग होंगे, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने मुझे उन सब से तारुफ कराया, सबकी शक्लें दिखा के एक एक से मेरा तारुफ करा दिया। आप खुशनसीब हैं वो जो सिलसिला आलिया नक्शबंदिया में शामिल है और खलीली जमात में शामिल है। आप वो खुश नसीब हैं कि जिनको हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी आज से कई 100 साल पहले आपको देख चुके हैं कि ये मेरा मुरीद बनेगा सिद्दीक़ गोठ में, इसी के अल्लाह ने मग़फ़िरत भी कर दी है। और अल्लाह ने फरमाया कि अहमद मैं तुमसे इतना खुश हूँ कि इतना मैं तुमने मुझे राज़ी किया है, इतना तुमने मुझे राज़ी किया है कि मैं तुम्हें भी माफ़ करता हूँ, तुम्हारे इन मुरीदीन को माफ़ करता हूँ, तुम्हारे आने वाले मुरीदों को भी मैंने माफ़ कर दिया। हत्ता अन्नल इमाम अल-महदी, इमाम महदी आएगा, सयकून अला हाज़िहि तरीक़त शरीफ़, हत्ता कि हज़रत इमाम महदी जब आएंगे, तशरीफ़ लाएंगे, यहाँ पे तशरीफ़ लाएंगे हज़रत इमाम महदी, तो वो भी सिलसिला नक्शबंदिया ही चलाएंगे। जामे करामात औलिया देखें, उसमें लिखा हुआ है, अल्लामा यूसुफ नबहानी ने लिखा है। अब तो हमारे पास तो अरबी के हैं, लेकिन उर्दू में भी आ चुकी हैं, उर्दू की आम फहम है, वो लेके आप पढ़ लें तो आपको उसमें भी पता लग जाएगा। और सिलसिला आलिया नक्शबंदिया वो इस तरीके से मकबूल है, अल्लाह के हुजूर में एक महफिल होती है, उस महफिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महाफिल मुख्तलिफ तबक़ात पे होती है। फिर हर वो शख्स अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक उस महफिल में जाता है। एक महफिल ऐसी होती है कि जिसमें फ़कत अंबिया और रसूल होते हैं और सहाबा किराम होते हैं, किसी और को आने की वहाँ पे ज़रूरत नहीं है, इजाज़त नहीं है, किसी और को वहाँ पे जाने की इजाज़त नहीं है। और उसमें सहाबा किराम तशरीफ़ फरमाएं, इतनी देर में क्या देखते हैं, वो महाफिल कहाँ होती हैं। उन महाफिल की इस तरीके से मैं आपको दूँ, जैसे मसलन कि यहाँ से वज़ीर आज़म साहब या वज़ीर आला साहब इस सड़क से, रोड से गुजरे, आपका कोई बंदा खड़ा, वो कागज़ यूँ दिखाए, दरख्वास्त, वज़ीर साहब कहेगा इसको रोको जी, क्या तकलीफ़ है इसको। पहले होता था लोग खड़े होते, अब तो पुलिस वाले खड़े होने देते नहीं है वहाँ पे। तो वो देखने के बाद वो जब देखा वहाँ पे दरख्वास्त देखता है वज़ीर आज़म या वज़ीर आला, तो गाड़ी रोकता है, कहता है बाबा तुम बताओ क्या मसला है। कहता हुजूर मेरा बेटा जो है वो बेरोज़गार है, मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, कमाने वाला कोई नहीं, एक बेटा है, तुम्हें अल्लाह ने बादशाही दी है और हमारी बागडोर आपके हाथ में, मेरे बच्चे को नौकरी चाहिए। तो वज़ीर आज़म साहब लिखते हैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट को कि इसको प्लीज़ अपॉइंट हिम इन रिपोर्ट कंप्लाइंस, कि इसको नौकरी दो और नौकरी देके मुझे बताओ कि इसने ज्वाइन भी कर लिया है। इस तरीके से सड़क पे काम हो गया उसका। फिर एक आदमी ऐसा होता है कि जो वज़ीर आला साहब या वज़ीर आज़म साहब का जलसा होता है, उस जलसे में बैठ के पीछे कोई आदमी कागज़ लहराता है, वो उसको बुलाता है, उसको नौकरी मिल जाती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो स्टेज में वज़ीर आज़म या वज़ीर आला के साथ बैठे हुए होते हैं। मैं आपको ये दलील देके ताकि आपके जहन में ये बात आ जाए, फिर वो उनको भी लिख के दें। अगली तकरीर में उसका वो जवाब देंगे, वो लिख के आप दे दें उनको। अगर उसी दिन ज़रूरत है तो आप पहले से लिख के दे दें, क्योंकि अगर आपके जहन में कोई बात है तो मुमकिन है किसी और के बात में भी, और के जहन में भी ये बात हो, किसी तीसरे, किसी चौथे, किसी पाँचवें शख्स के दिल में भी वो सवाल हो।
تو آپ حضرات سے میں اپیل کروں گا کہ آپ مسجد میں سب سے پہلے تشریف لائیں، اور یہ اللہ کا بیت ہے، اور اس میں جو مولوی صاحب وہ مولوی صاحب جب تقریر کرتا ہے تو وہ تقریر اپنے من گڑت اپنے دل سے نہیں بولتا، وہ رسول اللہ کا پیغام آپ کو دینا چاہتا ہے، وہ اللہ کا پیغام دینا چاہتا ہے۔ اب ہم سب نے مل کے اللہ کے پیغام کو وصول کرنے کے لیے ٹائم نکالیں، اور ٹائم نکال کے اور آپ مسجد میں آئیں اور مولوی صاحب کی تقریر سنیں، اور وہ تقریر اس طریقے سے سنیں، اور وہاں پہ اس میں احادیث ہوں گی، حدیث سے مشتمل قرآن کی آیت پڑھ کے ہی آپ کو وہ خطاب کرتے ہیں۔ تو اس میں عزیزو دوستو، میں آپ حضرات کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ اگر ہر جمعے میں ایک سبق آپ کا کسی ایک موضوع پہ ایک سبق آپ کا ہو جائے تو آپ کو کوئی بھی گمراہ آپ کو گمراہ نہیں کر سکے گا۔ کوئی خبیث اور خناس اگر آپ سے کوئی سوال کرنا چاہے تو وہ سوال جواب کے جواب آپ ہی دے سکتے ہیں ان کو۔ تو میری آپ سے یہ گزارش ہے ایک کہ آپ جمعے کے خطبے میں آج انہوں نے وہ جلسہ کیا ہے، ابھی جلسے کے لیے کتنے بیچارے پریشان ہوئے، ان کو فون کرنا، دوسرے کو فون کرنا، تیسرے کو فون کرنا، اور فون کرتے کرتے انتظامات کرتے ہوئے یہ بہت لمبا چوڑا ایک واقعہ بن جاتا ہے۔ اور اس میں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا کہ آپ اس میں آئیں، آگے بڑھیں اور جمعے کا خطبہ سب سے پہلے سنیں، کیونکہ مجھے دیکھ کے خوشی ہوئی کہ خلیلی جماعت یہاں پہ سرگرم ہے اور اپنا کام کر رہے ہیں الحمدللہ۔ اور مولوی صاحب سے پہلے جب پہلا ہمارا جلسہ ہوا تھا، قبلہ والد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے فوراً بعد انہوں نے پروگرام رکھا تھا، تو ابھی مولوی صاحب کو میں نے دیکھا، میں نے کہا تمہاری داڑھی بالکل سفید ہو چکی ہے، پہلے بالکل کالی اور گھنی تھی، بہت زیادہ گھنی تو اب بھی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ، لیکن اب بال سفید ہو گئے ہیں۔ یہ عمر کا تقاضا بھی ہوتا ہے، حالانکہ ان کی عمر تو کوئی خاص نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بال سفید ہو گئے ہیں، اور یہ استقامت سے آپ پہ یہ کام کر رہے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، مسجد کی خدمت کر رہے ہیں، اور آپ لوگوں کو بھی میں مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اس عالم کو، اس فقیر کو، اس اللہ کے نیک بندے کو آپ نے مسجد میں نہیں اپنے دل میں جگہ دی ہوئی ہے۔ اور یہ خلیلی جماعت، نقشبندی جماعت، تو کیوں نہ ایک دو واقعات آپ کو میں بتاؤں۔ جامع الکرامات اولیاء علامہ یوسف نبہانی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ لکھی ہے کتاب، میرے پاس وہ کتاب موجود ہے، اور صاحبزادہ محمد جان کی لائبریری میں بھی وہ کتاب موجود ہے، اور حضرت قبلہ مفتی صاحب عبد الرحیم سکندری رحمۃ اللہ علیہ ان کی لائبریری میں بھی وہ کتاب موجود ہے، میرے پاس میں الحمدللہ وہ کتاب موجود ہے۔ وہ کتاب یوں ہے کہ حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمیں سلسلہ ہم نقشبندی چلاتے ہیں لیکن تمام سلاسل کی اجازت ہمارے پاس موجود ہے، اور بصر و چشم ہم ان کو حق پہ اور سچ پہ مانتے ہیں۔ اور حضرت مجدد الفسانی نے تو چشتی فیض بھی لیا ہے، تو قادری فیض بھی لیا ہے، چلایا نقشبندی ہے، نقشبندی فیض بھی حضرت باقی باللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے